अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है खैर खैरियत से होंगे। हारून बलोच आपको डायलॉग प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता है। और आज हम अपडेट आपसे शेयर करने ये जा रहे हैं कि आज महारंग बलोच और बीवाईसी की बाकी लीडरशिप और जितने भी लोग इनकारसेरेटेड हैं, जेलों में बंद हैं, उनके हवाले से कल हमने आपसे अपडेट ये शेयर की थी कि जो बीएनपी मेंगल के जो एडवोकेट साजिद तरीन साहब हैं, उनको नामजद किया गया था केस में। उनके हवाले से बलूचिस्तान हाई कोर्ट में आज पेशी हुई है और उसमें दलाइल दिए हैं साजिद तरीन साहब ने, एडवोकेट साजिद तरीन साहब ने। और दलाइल के बाद जो बेंच है बलूचिस्तान हाई कोर्ट का, उन्होंने ये हुक्म दिया है कि महारंग बलोच समेत जितने भी बीवाईसी की लीडरशिप है, जिसके अंदर बीबो बलोच, बीबरक बलोच और फिर इसी तरीके से गुलजादी बलोच और जो है सिबोतुल्ला शाहजी, और इसके अलावा तकरीबन लगभग 87-88 और लोग हैं, कुल मिला के 92 के करीब इनकी तादाद बनती है। तो इनको 3 MPO के जो पर्चा इनके खिलाफ है, मुख्तलिफ पर्चे हैं, तो उनमें इनको रिहाई दी जाए। ये बलूचिस्तान हुकूमत को डायरेक्टिव्स इशू हैं, लेकिन अब तक तकरीबन आप समझ लें कि 12 घंटे गुजर चुके हैं जब मैं प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो अभी तक कोई इस हवाले से, रिहाई के हवाले से कोई अपडेट नहीं आई और लगता है ऐसे ही कि बलूचिस्तान हुकूमत उनको नहीं रिहा करेगी। दूसरी तरफ इनकी जो ये बीवाईसी की लीडर्स हैं, जो इनकारसेरेटेड हैं, जेलों में बंद हैं, इन्होंने 5 दिन से भूख हड़ताल जारी रखी हुई थी और भूख हड़ताल अभी तक जारी थी, लेकिन इनकी जो हालत है वो काफ़ी तशवीशनाक हो गई। और इसके बाद जो बीवाईसी के बाकी लोग हैं और जो उनके सपोर्टरान हैं, उन्होंने अपने लीडरान से गुजारिश की कि वो अपनी भूख हड़ताल ख़त्म करें, क्योंकि उनकी वजह से सारी तहरीक है। और अगर ये तहरीक इसको किसी तरीके से नुकसान पहुंचा तो फिर लोगों का ये मानना है कि शायद जो लोग इस तहरीक के साथ जुड़े हुए हैं, खुसूसन वो लोग जो गुमशुदा फैमिलीज़ के लोग हैं, वो बिल्कुल लावारिस हो जाएंगे। तो इस सिलसिले में एक बड़ी तादाद जो लवाहिकीन हैं, जिनके लोग लापता हुए, वो आज हुदा जेल और बाकी जगहों पर पहुंचे और उन्होंने वहां पर पैगामात भिजवाए अंदर महारंग बलोच को और बाकी लीडरशिप को कि वो अपनी भूख हड़ताल ख़त्म करें, ताकि उनकी सेहत बेहतर हो सके। और उनकी काफ़ी रिक्वेस्ट के बाद जाकर जो बीवाईसी की लीडरशिप है, उन्होंने अपनी भूख हड़ताल खत्म की है। तो ये अपडेट्स है इस वक्त। दूसरी तरफ जो केस जिसका जिक्र मैंने पहले किया, बलूचिस्तान हाई कोर्ट के अंदर 3 MPO के केसेस के दरख्वास्तें जो हैं, उस पे क्लियर डायरेक्टिव्स बलूचिस्तान हुकूमत को आज सुबह जारी हो गए थे, लेकिन अपडेट्स अभी तक नहीं आई। तो जो सिचुएशन अभी तक बनी हुई है उसमें जो अगर इन केस बलूचिस्तान हुकूमत आज रात तक या सुबह तक, क्योंकि सुबह अपडेट करना है बलूचिस्तान हाई कोर्ट को, अगर बलूचिस्तान हुकूमत उनको नहीं छोड़ती, रिहा नहीं करती, तो फिर जो उनके वकील हैं हुकूमत के, उनको कोर्ट को सेटिस्फाई करना पड़ेगा, रीजंस बतानी पड़ेगी, दलाइल देने पड़ेंगे कि क्यों नहीं बलूचिस्तान हुकूमत समझती कि इनको छोड़ा जाए। तो ये अपडेट्स बहुत इम्पॉर्टेंट हैं और अब देखना यह है कि बलूचिस्तान हाई कोर्ट को किस तरीके से आइदर सेटिस्फाई किया जाता है या फिर जो बलूचिस्तान यकजहती कमेटी के लीडरान हैं उनको रिहाई मिलती है। तो इस वक्त काफ़ी गर्मा गर्म बहस चल रही है सोशल मीडिया के ऊपर और दीगर हलकों के अंदर कि क्या सूरत हाल आज रात डेवलप हो सकती है। काफ़ी पुरुमीदी भी है बलोच यकजहती कमेटी के लोगों के दरमियान, लेकिन एट द सेम टाइम बहुत नाउमीदी भी है। अवाम का बेतहाशा इस वक्त ज़ोर है, प्रेशर है हुकूमत के ऊपर भी, लेकिन देखते हैं कि किस तरीके से हुकूमत फ़ैसला लेती है। इम्पॉर्टेंट यही है कि हुकूमत बिला वजह इस कॉन्फ्लिक्ट को तूल देने की बजाय इसको ख़त्म करे। लेकिन इन केस अगर मारंग को रिहा कर दिया जाता है, बाकी लीडरशिप को भी रिहा कर दिया जाता है, तो उसके बाद आइंदा का जो लाया अमल है वो बहुत इम्पोर्टेंट होगा कि महारंग किस तरीके से अपनी
جو تحریک ہے اس کو آگے لے کے چلتی ہے کہ آیا ان کا طرز عمل ویسے ہی ہوگا، ڈیفینیٹلی ویسے ہی ہوگا، اور ان کی جو ریلیز ہیں وہ پورے بلوچستان میں نکلیں گی، یہ میری اپنی ایک ریڈنگ ہے۔ اور لیکن اس وقت جب مہرنگ باہر نکلیں گی تو ڈیفینیٹلی وہ پہلے سے بڑی قداور شخصیت بن کے نکلیں گی۔ عوام جو پہلے شاید ان کی کال پر اتنے زیادہ پہلے بھی نکلتے تھے، لیکن کچھ لوگ شاید نہ نکلتے ہو، لیکن اس وقت جو تقریباً 35-36 دن کے اندر جو سچویشن ڈیولپ ہوئی ہے اس کے بعد عوام نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ مہرنگ ان کی ریڈ لائن ہے۔ تو اب ان ساری باتوں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ مہرنگ کتنی بڑی شخصیت بن کے باہر آئیں گی۔ اور ویسے بھی کہتے ہیں کہ جیل جس بھی حقوق کے لڑنے والوں کو جیل نصیب ہوئی ہے وہ بہت بڑی اور بہت طاقتور شخصیت بن کے ابھرے ہیں۔ بہت ساری مثالیں موجود ہیں پاکستان کے اندر بھی، لیکن پاکستان سے باہر بھی بہت جو ایک مثال اس حوالے سے بہت ہائی لائٹ کی جاتی ہے وہ اپارتھائڈ موومنٹ جو تھی افریقہ کے اندر، ساؤتھ افریقہ کے اندر، اس وجہ سے نیلسن منڈیلا نے کافی لمبے عرصے تک جیل کاٹی، اور پھر جب وہ باہر آئے تقریباً آئی تھنک کہ 25 26 یا 27 سال کے بعد، تو وہ ایک ان کے لیے، ان کے عوام کے لیے گاڈ کی سی شخصیت بن کر ابھرے، اور پھر پریزیڈنٹ بھی بنے وہاں کے، اور لیڈر بنے، اور پھر ان کو آج تک یاد کیا جاتا ہے۔ اسی طریقے سے اور میں مثالیں دے سکتا ہوں بہت ساری، جو کہ بین الاقوامی دنیا سے بھی ہیں، اور پاکستانی دنیا سے بھی ہم بہت ساری مثالیں لے سکتے ہیں۔ لیکن میں پاکستان سے اس لیے مثالیں نہیں دینا چاہ رہا کیونکہ بہت سارے جو دیکھنے والے ہیں وہ شاید اگری نہ کریں، لیکن پاکستان میں بہت سارے لوگوں نے جیلیں کاٹی ہیں، اور اس وقت ایک بہت بڑی شخصیت پاکستان کی پاپولسٹ پارٹی، ان کے جو چیئرمین ہیں عمران خان صاحب، وہ بھی ایک جیل کاٹ رہے ہیں، اور ماضی میں جتنے بھی لیڈران نے جیلیں پاکستان میں کاٹی ہیں، کہا جاتا ہے کہ شاید انہوں نے کہیں نہ کہیں جا کر کمپرومائز کیا، جو کہ جائز بھی ہے، جہاں پر اپنی جان بچانی ہو تو کمپرومائز وہاں پر ضروری ہوتا ہے، کیونکہ کہتے ہیں کہ لڑنے کے لیے مزید ایک دن جینا بہت ضروری ہوتا ہے۔ تو ماضی میں جن لوگوں نے کمپرومائز کر کے باہر نکلے اور آج دیکھیں وہ پھر سیاست میں کہاں پر موجود ہیں، ڈیلیور کریں نہ کریں وہ دیٹس اے سیپریٹ ڈیبیٹ، لیکن اس وقت ایک شخصیت اور جن کی میں بات کر رہا ہوں عمران خان، وہ ایسی شخصیت بن کے ابھرے ہیں کہ جنہوں نے ابھی تک کمپرومائز نہیں کیا۔ کہا جاتا ہے کہ بہت سارے موقع پر اسٹیبلشمنٹ نے ان کو توڑنے کی کوشش کی، ان کو کمپرومائز کرنے کی، ان کو ملک چھوڑنے کی آفرز کی، یا پھر ان کو گھر بنی گالا شفٹ کرنے کی کوشش کی، سب جیل قرار دینے کی کوشش کی، لیکن عمران خان صاحب ٹس سے مس نہیں ہوئے، انہوں نے اپنا اسٹینڈ جو پوائنٹ آف ویو تھا وہ نہیں چھوڑا، اور جہاں پر وہ تھے وہ اسٹیڈ فاسٹ وہاں پہ کھڑے ہیں ابھی۔ تو وہ ایک بہت بڑا ایشو بھی بن چکے ہیں اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے لیے۔ تو مہرنگ پہ واپس آتے ہیں، تو مہرنگ بھی جیل، اب انہوں نے یہ وہ جیل کاٹی ہے جس میں سب کو نظر آ رہا ہے کہ کس طریقے سے ان کو ٹارگٹ بنایا گیا ہے، اور نہ صرف مہرنگ کو بلکہ باقی لوگوں کو، ان کے سبوتلا شاہ جی جو ایک گردے پر زندگی بسر کرتے ہیں اپنی، اور بزرگ رہنما ہیں لیکن ان کی آواز بہت توانا ہے۔ اور اسی طریقے سے بیبو بلوچ، کافی دنوں سے بیبرک بلوچ جو کہ معذور ہیں، ایک بم دھماکے میں اپنی ٹانگیں کھو چکے ہیں اور ویل چیئر پر اپنی ایکٹیویزم کرتے ہیں، اور جو لاپتہ افراد ہیں ان کے لیے آواز بلند کرتے ہیں۔ بے تحاشا اس طرح کی اگزامپلس ہیں۔ ابھی ہم فردر اگر ڈسکس کریں، ہمیں تو سچی بات ہے کہ ان تمام جو 92 لوگ اس وقت اندر ہیں جنہوں میں، ہمیں ان سب کا پتہ بھی نہیں ہے کہ کون کون ہیں، لیکن اگر ان کی پروفائلز دیکھی جائے، ان کی اپنی لائف کی طرف دیکھی جائے، ان میں بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے جن کے پیاروں کو اٹھا لیا گیا ہوگا، تبھی وہ اس موومنٹ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ جیسے مہرنگ کے والد کو اٹھا کر اور ان کی لاش جب ملی ان کے گھر بھجوائی گئی، یا پھر سمی الدین بلوچ، یا پھر اور دیگر جتنے بھی رہنما ہیں، سب کے ساتھ کوئی نہ کوئی نہ کوئی واقعہ ضرور ہوا ہے۔ تو یہ 92 لوگ بھی وہ ہوں گے جن کے تک کوئی نہ کوئی ان کے فیملیز میں ایشوز ہوں گے۔ تو یہ سارے کانٹیکسٹ بھی ہے، یہ سارا کنٹمپریری جو ایشوز چل رہے ہیں وہ بھی اس کانٹیکسٹ سے جڑے ہوئے ہیں۔ اور لیکن اب کل کا دن بہت اہم ہے کہ کل بلوچستان ہائی کورٹ میں کیا
अपडेट सामने आएगी, या हो सकता है कि आज रात में कोई अपडेट आए। दूसरी तरफ मैं आपको ये भी अपडेट करता चलूँ कि कल पंजगुर में बड़ी रैली थी। बलूचिस्तान मैंगल अख्तर जान मैंगल साहब ने वहाँ पे खिताब भी किया और काफ़ी बड़ी तादाद में लोग इकट्ठे हुए और बड़े पुरसकून तरीके से उन्होंने उनका खिताब भी सुना। लेकिन दूसरी तरफ बहुत पुरजोश नारे भी लगे बलूचिस्तान के, और बाकी उनकी तहरीक भी जो इस वक्त वो पॉलिटिकल रैलीज, पॉलिटिकल ना कहें उसको, अगरचे पॉलिटिकल है भी क्योंकि वो पॉलिटिकल फिगर है बलूचिस्तान की, लेकिन वो भी जो जद्दोजहद कर रहे हैं इस वक्त, वो महारंग और बाकी लीडरशिप को आज़ाद, बीवाईसी की लीडरशिप को आज़ाद करवाने के, रिहा करवाने के लिए कर रहे हैं। इसी तरीके से उनकी अगला जो पड़ाव है, रैली है, वो है नोशी में, जो कि कल होनी है। तो उस हवाले से उनका वीडियो पैगाम भी सोशल मीडिया पे सर्कुलेट कर रहा है, और उन्होंने वहाँ पर उस पैगाम में कहा है बलोच बड़ी तादाद में बाहर निकलें और कल की रैली में भी पार्टिसिपेट करें, ताकि जो प्रेशर है हुकूमत बलूचिस्तान के ऊपर वो बिल्डअप हो और जो उनकी मांगे हैं वो पूरी हों। इससे पहले वो लॉन्ग मार्च भी कर चुके हैं और 20 दिन तक वो मस्तूंग में लखपास के मकाम पर धरना भी दे चुके हैं। 29 के बाद उनका जो अगला लाएमल और अगला जो पड़ाव है वो कोयटा शहर है। वहाँ उन्होंने कॉल दी हुई है कि वहाँ पर बहुत बड़ा एक जलसा और रैली का इनेकाद किया जाएगा और वहाँ पर फिर अगला लाएमल का वहाँ पर अनाउंस किया जाएगा। तो ये है अब तक की अपडेट। मैंने कहा कि आपसे बात कर लें, आपसे डायलॉग कर लें और आपको बता दें कि आइंदा कुछ दिनों में इम्पॉर्टेंट चीज़ें, बल्कि कुछ घंटों में इम्पॉर्टेंट डिसीजंस सामने आने वाले हैं। मुझे दीजिए इजाज़त। रिक्वेस्ट ये करनी थी कि हमारा वीलॉग और चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें और अपने कमेंट्स का इज़हार करें। अल्लाह ने के बाद।